अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू अनवर एकेडमी। नन्वे मेरा लेक्चर नंबर 12 केमिस्ट्री क्लास 9 चैप्टर नंबर फर्स्ट फंडामेंटल ऑफ केमिस्ट्री। आगाज मेरा केमिकल स्पीशीज मुतलिक खबर कई कि केमिकल स्पीशीज तश्तवी वो आगा मिक्सरा सरांगी जुड़े सही ना। लिहाजा वह हमें रिप्रेजेंट केमिकल स्पीशीज तश्तवी दो स्पीशीज which take part in a chemical reaction e.g. atom molecules are ions. दो स्पीशीज आगा स्पीशीज चागा के केमिकल रिएक्शन से हिसाब ले टेक पार्ट इन केमिकल रिएक्शन जिससे का यो स्पीशीज आगा स्पीशीज या स्पीशीज नंबरात पार्टिकल द सही ना आगा पार्टिकल चाचे के केमिकल रिएक्शन से हिसाब होली बागा तस्वीर आता केमिकल स्पीशीज है। इस केमिकल स्पीशीज मिश्रा एटम या के देशी मॉलिक्यूल या के देशी वो आयंस या के देशी खुदा नन्ना चिमिश की मुताबिक ता केमिकल स्पीशीज मुतलिक क्लास 9 की मिस्टूला आशी मिस्टा आईने मुतले खबर है कई चा आइंस तश्तवी वो आइंस मिश्रा सरंग जुड़े रही आगा मुतले इससे कई खबर कई सो पहले आते हैं पहला मिश्रा इससे कई आइंस मुतले खबरों की व्हाट इज द आयना आयन तश्तवी द पार्टिकल दैट कैरीज एन इलेक्ट्रिकल चार्ज आगा पार्टिकल दादेश एटम ने मुराद दा या एटम के बदबंद से मौजूद हुई चार्ज मौजूद हुई positive or negative due to loss or gain of one or more electron. Positive charge भी पर या negative charge भी पर. Positive charge the loss of electron दो वजह के यानी इलेक्ट्रॉन से चित्तला शेयर की यो एटम इलेक्ट्रॉन हरीज की में पैगाम दे शेयर से positive charger से और कचरे यो एटम इलेक्ट्रॉन से की वो ले यानी गेन की में पाम ने मिश्रा negative charger से लिहाजा चिकला मिश्रा पर यो एटम बंदे चार्ज मौजूद हुए या चार्ज परोसी आका पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज पर बेदर एटम तस्वीर दफ्ता आयन में सही स्वाद दफ्ता बे एटम निकला बे दफ्ता तस्वीर बे दफ्ता आयन में देखा चे एटम का चेरे में जुगरी एटम मिश्रा न्यूट्रल पार्टिकल ला सही ना न्यूट्रल पार्टिकल ला वो आयन चे तीन दफा आबंदे मिश्रा चार्ज मौजूद है एटम न्यूट्रल पार्टिकल बेले रहा वो आयन बंदे चार्ज बेले वे आमिसा न्यूट्रल बेले ना एटम न्यूट्रल पार्टिकल देखा जाए चे मिर्चुल को देना मकसद पे एटम से मिश्रा बरा उकड़ा वो एटम पर न्यूक्लियस से प्रोटॉन है वो दे एगे पा आउटरमोस्ट शेल से दे इलेक्ट्रॉन है तादा हमेशा दे परत से भी आगा बराबर भी फॉर एग्जांपल के चले दे वो एटम फॉर एग्जांपल लिथियम दादे शुमो एग्जांपल हो सदा तो से कताइश है पदार्थ में इस द्रई प्रोटॉन है दे न्यूक्लियस से वो द्रई इलेक्ट्रॉन है सही स्वा लिहाजा बदम टाइम से इलेक्ट्रॉन दे नेगेटिव चार्ज हो प्रोटॉन दे पॉजिटिव चार्ज ही और पता दात सा बराबर दे एगे दे वजह दे से भी एज अ होल दैट से भी न्यूट्रल से because plus 3 minus 3 से is equal to 0 लिहाजा पर लिथियम चक्रा पर स्टेबल है योशे आइसोलेट फॉर्म से बदन दे छवि पदम दे न्यूट्रल विदाई न्यूट्रल पदम दे ऐसे कसम चार्ज नवी और कचरे दाइट से कि यो इलेक्ट्रॉन हरेश की बे पदम दे छे योशे पदम दे पॉजिटिव चार्ज रोशी पॉजिटिव चार्ज वाले प्रोशी के पदो दे से द दे प्रोटॉन है तादाद से आप ज्योत शी बनिस्बत ते ना दे इलेक्ट्रॉन है ना एच प्रोटॉन तादाद जो चेकिंग साइज जो भी आवश्यक के दी करना लिहाजा प्रोटॉन डोमिनेट से लिहाजा ऑब्वियसली फॉर प्रोटॉन पॉजिटिव चार्ज भी के वजह से पदे एटम दे रोटी पॉजिटिव चार्ज जोड़सी सही ना और दो पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल चेकिंग द तस्वीर देता आयन पेशल सा लिहाजा कचरे बे मिसर यो एटम इलेक्ट्रॉन वोहली बे ब्याज से शी दे प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन चेकिंग बैलेंस भी आगा डिस्टर्ब शी लिहाजा इलेक्ट्रॉन हुसले दो वजह इलेक्ट्रॉन तादाद जो सिर्फ प्रोटॉन है ना इस पर इलेक्ट्रॉन दे नेगेटिव चार्ज लिहाजा बेदागे एटम दे तीन चार्ज जोड़सी नेगेटिव चार्ज जोड़सी सही स्वा इस मिश्र आयन द्वा किस्म दी चिउता सुये युता केटायन वी उबल तस्वीर बलता एनायन सही स्वा इस मिश्र दे केटायन मुतालिक खबरों की केटायन तस्वीर वो एगेना बादा एनायन तस्वीर Cation, the atom which loses electrons from its outermost shell, a net positive charge is applied on that atom. कचरे यो एटम शेल की इलेक्ट्रॉन हरेज की यानी लूज की में पदम दे शेल रोशे पदम दे नेगेटिव चार्ज रोशे वो ना सॉरी पॉजिटिव चार्ज रोशे इस चिकला मिश्रा पर यो एटम दे पॉजिटिव चार्ज रोशे द पॉजिटिव चार्ज एटम तस्वीर दफ्ता केटाएंगे पॉजिटिव चार्ज एटम तस्वीर केटाएंगे इस केटायन मिश्रा सरंगी जोड़े रही आगा मुतलिक खबर होगी पदम दे पॉजिटिव चार्ज वेलेस थे
دوی کچره وګورئ د لیتیم مو موږ خبره وکړه چې لیتیم په نیوکلیس کې 3 پروټون او د اوټوموس دی شیل کې 3 الکترون ایس په دغه ټیم کې د نیو لیتیم چې تیم دا هغه متر د یو الکترون خارج کول صلاحیت لري صحیح شو دغه چې میټل دا میټل چې تیم دا هغه الکترون خارج کوي شي ای چې بکل راځي چې یو الکترون خارج کې به د پروټون او د الکترون تعداد څه عامي سره برابر نشو پته الکترون تعداد کم په نسبت څه نه د پروټون نه چې غیب وجه سره د پروټون تعداد چې تیم دا زیات شي په الکترون نه دغه چې د یو الکترون وو سره څه پته شي دوه الکترون پته شي لہذا इलेक्ट्रॉन تعداد کم شو پروټون نه پروټون هم د میسرا پازیټیو چارج موجود وي چې هغه په وجه سره په دوه هول اټم د چیروشي پازیټیو چارج وروشي دغه وجه د الکترون د کمی دی وجه مګر چې الکترون خارج شو د پروټون تعداد زیات شو په الکترون نه په دغه اټم د میسرا پازیټیو چارج وروشي دا چې مولیکولر دا لیتیم یو الکترون خارج کو په دغه د سیمه چارج وروي پلس 1 چارج وروي دغه ترنګ کې چې موږ د دې شو ګوري cation always have less number of electrons than the number of protons. cation से मिश्रा दे इलेक्ट्रॉन तादाद हमेशा दे पूरा कम हुई बनिस्बत तशना दे प्रोटॉन तादाद ना प्रोटॉन तादाद ज्योति तशना दे इलेक्ट्रॉन ना ए दे वजह सरा cation दे मिश्रा पॉजिटिव चार्ज है ठीक है देखिए प्रोटॉन दे पॉजिटिव चार्ज है लिहाजा से बागात ज्योति से दो दे चार्ज देगा जोड़े दे तेरे वजह सरा मिश्रा cation दे पॉजिटिव चार्ज है दरअसल हाइड्रोजन को गुरु आगा जो इलेक्ट्रॉन से करती लूज कवायशी यो इलेक्ट्रॉन खारिज की वे पदम दे चेरोशी प्लस 1 चार्जर सी दगा तरंग मैग्नेशियम चिटिंग दा आगादे आउटरमोस्ट शेल ना दे यो एटम बारिना चिकिंग शेल यता सुयता आउटरमोस्ट शेल दा इनर शेल दा बेदा मिसवा बार बार चिकिंग शेल दफ्ता सुय दफ्ता आउटरमोस्ट शेल ये और दे एटम आउटरमोस्ट शेल ता वैलेंस शेल यागे सही शवा और पदर शेल चिकिंग इलेक्ट्रॉन मौजूद यता सुयता वैलेंस इलेक्ट्रॉन ये लिहाजा चिकला यो एटम इलेक्ट्रॉन खर्च कायदा बेदे छे के वैलेंस इलेक्ट्रॉन चिंदा आवे रिलीज काई ओ कचरे यो एटम इलेक्ट्रॉन ओकोली याद बेदे छे के वैलेंस इलेक्ट्रॉन चिंदा दा यो वैलेंस शेल चिंदा आवे इलेक्ट्रॉन ओकोली केगा दाई वैलेंस इलेक्ट्रॉन जोशी सेफा लिहाजा मैग्नीशियम द्वा इलेक्ट्रॉन चिंदी आगा रिलीज कवाई थी केगा वजह शब्दम दे प्लस 2 चार्जेस से सेफा दिगत रंग एस मिश्रा एनाइन तस्वीर The atom which gain electron and net charge and net negative charge is appeared on the atom. कचरे में सर ये atom से की electron वो ले electron gain की सेफा द होटले तस्वीर दफ्तर gain लिहाजा कचरे ये atom electron gain की बेपदम में negative charge थी और the negative charge particle या the negative charge atom तस्वीर दफ्तर anion में कचरे पे ये atom में negative charge मौजूद हुई या negative charge परोशी बेदफ्तर तस्वीर दफ्तर anion में ये बाबरा इस फॉर एग्जांपल द नेगेटिव एनाइन चिटिंग आगामी सरा जुड़े सरंग एनाइन मिश्रा सरंग जुड़े बदले शमो फ्लोरीन चिटिंग आमो एग्जांपल खुस्तदा फ्लोरीन एटॉमिक नंबर 9 दा इट मीन चदशे छदी 9 प्रोटॉन दिसे यानी नो प्रोटॉन दिसे वो नो इलेक्ट्रॉन दिपते एस कचरे मिश्रा फ्लोरीन चिटिंग यो इलेक्ट्रॉन चिटिंग आगा वो ली द इलेक्ट्रॉन दशे का गेन का बेपदर टाइम से द इलेक्ट्रॉन तदत से आमी सरा 10 और प्रोटॉन तादाद से मदा 9 दा लिहाजा दे इलेक्ट्रॉन तादाद जो शो बनिस्बत तकना दे प्रोटॉन ना के दे वजह सरा इलेक्ट्रॉन दो हमेशा नेगेटिव चार्ज दा चेकिंग चार्ज जो भी बवागत से के आमी सरा एटम बंदे शो के दी लिहाजा पे इलेक्ट्रॉन दे नेगेटिव चार्ज इस पर दे एटम बंदे रचे रोशी नेगेटिव चार्ज फ्लोरीन यो इलेक्ट्रॉन वो हस्तो यानी कोई हस्ता एगे वजह सरा पद बंदे -1 चार्ज रवाई सेफा -1 चार्ज जल रवाई negative charge particle always have more number of electron than proton anion चिटिंदा आशी मिश्रा दे इलेक्ट्रॉन तादाद से भी ज्योत भी बनिस्बत करना दे प्रोटॉन ना केगे वजह सर से पे anion बंदे नेगेटिव चार्ज असते या तरह के क्लोरीन उगरी इज असल से दैचे दै मिश्रा न्यूट्रल एटम ना वकचरे दा यो इलेक्ट्रॉन वो ली बेपदम दे -1 चार्ज होती वकचरे यो एटम और द्वा इलेक्ट्रॉन वो ली बेपदम दे -2 चार्ज असते ठीक है लिहाजा से इलेक्ट्रॉन होली 11 में बंदे चार्ज जुड़े रहे लिहाजा कचरे यो एटम इलेक्ट्रॉन गेन की विभेदन अच्छे जुड़े रहे बंदे नेगेटिव चार्ज से और दो नेगेटिव चार्ज पार्टिकल तस्वीर एनाइन है कचरे यो एटम इलेक्ट्रॉन लूज की वे बंदे पॉजिटिव चार्ज की दो पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल तस्वीर केटाइन है ठीक है दम द पेश लुसा इस एगेना बाद द केमिकल स्पीशीज द्वाम टारम चेकिंग दा आगात से दा मोलिकुलर आयंदा molecular ions असते हैं molecular ना मतलब molecule दा molecule में सा the compound smallest unit में
कंपाउंड मिश्र तत्व जोड़वी कंपाउंड मिश्र तत्व जोड़वी दे मालिक्यूल जोड़ी सही the compound वड़ी की जरूरत तस्वीर दफ्ता मालिक्यूल सही और the element वड़ी की जरूरत तस्वीर रहता एटम में लिहाजा the compound वड़ी की जरूरत से मालिक्यूल भी सरंगे मिश्रा पर एटम बंदे चार्ज जोड़े भी जगह तरंगे मालिक्यूल चितिंदा पेगा बंदा आगम दर से राइशी कलकला चार्जर फ्लैशिंग is when a molecule loses or gain one or more electron it form a molecular ion कचरे मिश्रा यो molecule यो या पियून अजोत इलेक्ट्रॉन वोहली सही शवा या दैचे की यो या पियून अजोत इलेक्ट्रॉन से की दै रिलीज की वे पदे बंदे मिश्रा या पॉजिटिव चार्ज या नेगेटिव चार्ज की आगात लाइशिंग चागात तस्वी आगाता मोलिकुलर आयन कचरे मिश्रा मोलिकुलर मॉलिक्यूल बंदे आयन जोड़े री विद्युत मॉलिक्यूल तस्वी दफ्ता मोलिकुलर आयन फॉर एग्जांपल दैश मिश्रा तस्वी या मोलिकुलर आयन कैन बी कैटायनिक एंड एनायनिक मोलिकुलर आयन सरंग मिश्रा पर आयन से कैटायन व एनायन में से एटम देखला पॉजिटिव चार्ज बेहतर कैटायन में और जेकला नेगेटिव चार्ज भी बेहतर से एनायन में जगह तरंगे मॉलिक्यूल में कचरे मिश्रा पॉजिटिव चार्ज मौजूद बात से कैटायनिक मोलिकुलर आयन में और कचरे पर मॉलिक्यूल में नेगेटिव चार्ज मौजूद बात से आता एनायनिक मोलिकुलर आयन में सही लिहाजा कैटायन मॉलिक्यूल से मिश्रा की में चार्जेस पदे बंदर से आघात करते वजह से कचरे मिश्रा फॉर एग्जांपल दैट इज उग्रो दामिथाइल पदम दे रोला पदम दे +1 चार्ज रोला दा ए द +1 चार्ज दे कप रोला दा के पदो दे छेदा फॉर एग्जांपल द सर छेदे जो इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम का देश अटैच भी इस कचरे मिश्रा इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम दूसरा अटैच भी दैट के इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम चेकिंग दा आगा पदो से किम इलेक्ट्रॉन भी दे कार्बन होला आगाजों से रेसी आगा पले इलेक्ट्रॉन को खुद ऐसी बांड वाला सही लिहाजा दर्श मिश्रा छे जोड़शी दे इलेक्ट्रॉन कमाई रोशी सही प्रोटॉन जोड़शी तेरे पॉजिटिव से देंगे पॉजिटिव चार्ज होना जगह तरंग के कमिट एमोनियम आयन गुरी एमोनियम आयन चिटिंग आयन जोड़े दी द पॉजिटिव चार्ज होला दे प्रोटॉन गिन कौले दे वाजिब होला असल से एमोनियम आयन दे एमोनिया ना जोड़े दी सही NH3 में कचरे दैचे कि यो प्रोटॉन वोहली द प्रोटॉन द हाइड्रोजन प्लस एन प्रोटॉन वाली हाइड्रोजन चिटिंग द एटॉमिक नंबर 1 दा मतलब यो प्रोटॉन यो इलेक्ट्रॉन ऐसे पदम दे पॉजिटिव चार्ज होला दे मतलब दर्शित दियो इलेक्ट्रॉन से कड़ा आगाई खारिज कड़ा एच दे इलेक्ट्रॉन खारिज सिर्फ प्रोटॉन को तो लिहाजा हाइड्रोजन दे पॉजिटिव चार्ज बेगता निसी आता निरो प्रोटॉन ये के सिर्फ खाली यो प्रोटॉन होते लिहाजा प्रोटॉन से की दे अमोनिया और चिटिमा लोन पेयर भी दो इलेक्ट्रॉन सर मौजूद दासी लोन पेयर जगह में सर बांड नहीं जोड़ो बिदा प्रोटॉन को वर्षी वागात से की आगात दो इलेक्ट्रॉन नोबली और कोऑर्डिनेट को देन बांड जोड़ती द मतलब को मुखबर है कि गेप वजह से मिसर दे दादी से मिसर बे पदमंदे न नाइट्रोजन दे रोशी पॉजिटिव चार्ज रोशी सही लिहाजा NH4 चिटिंग द मिश्रा छेदे यो कैटायनिक मोलिकुलर आयन द विलेज पदम दे पॉजिटिव चार्ज दा देखा तरंग मिश्रा एनायनिक मोलिकुलर आयन चिटिंग द आगादे से फॉर एग्जांपल दे छेदे यो इलेक्ट्रॉन से कड़ा दुलुस कोड़ा केगे वजह से पदम दे नेगेटिव चार्ज रोना दे बोरो यो चिटिंग द टेट्रा फ्लोरोबोरेट चिटिंग द आगा बंद से द मिश्रा नेगेटिव चार्ज दा लिहाजा द मिश्रा छेदा एनायनिक मोलिकुलर आयन ना सही मोलिकुलर आयन दे पेश होता इस एगना बाद में मेरा फ्री रेडिकल मुतालिक खबर होगी कि फ्री रेडिकल तशनरी फ्री रेडिकल चिटिंग द आमिसरा द आयन नलिश की मुख्तलिफ था जिसके नंबर के डेर मुख्तलिफ था फ्री रेडिकल आर एटम्स आर ग्रुप ऑफ एटम that has a single electron in an outer shell with no charge फ्री रेडिकल चिटिंग द आगात से कचरे में यो एटम या ग्रुप ऑफ एटम और आप वैलेंस शेल यानी द आउटरमोस्ट शेल से अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन मौजूद हुई और पैराबन जैसे किस्म चार्ज यानी विद्युत एटम तस्वीर दफ्ता फ्री रेडिकल के या दग मॉलिक्यूल तस्वीर फ्री रेडिकल के नशो सकते हैं दा खबर है सुती है कि पीओ एटम से इलेक्ट्रॉन चिटिंग दे आगा हमेशा दे पर पेयर शक्ल से यानी जोड़े पर जोड़े शक्ल से दी छवि मौजूद में लेकिन दी जोड़े जोड़े शक्ल से मौजूद विधि छवि विधि स्टेबल में और कचरे दी से अनपेयर्ड भी यानी पर जोड़े शक्ल से नहीं दगा से अनपेयर्ड भी विधि स्टेबल नहीं सही विधि से के जोन तवे जोड़ाई होड़ी लिहाजा फ्री रेडिकल एटम या ग्रुप ऑफ एटम एक तवी चेगाशन दिच्छवी एक वैलेंस शेल से यानी आउटरमोस्ट शेल से दिच्छवी जो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन चिटिंग द आगा मौजूद हुई और पेगबन जैसे किस्म चार्ज या नवी बात सी फ्री रेडिकल में वो दा किस्म एटम चिटिंग या मॉलिक्यूल चिटिंग द आगाम दे मिस पोज डॉट चिटिंग द डॉट को निशान करा मिलो फ्री रेडिकल तो जाहिर है फ्री रेडिकल रिप्रेजेंटेड बाय प्लॉटिंग डॉट ओवर द स्पीशीज
फ्री रेडिकल چې دیندا په امن سره امیر په ډاټ یعنی هایدروجن چې دیندا ډاټ نشان پر جوړ دا مطلب دا چې د هایدروجن فری ریډیکل دا د کلورین فری ریډیکل دا چې د میثرا میثایل فری ریډیکل دا صحیح شو مطلب چې ډیر څه دی یو ان پیډ الکترون چې دیندا هغه موجود ده او چې ان پیډ الکترون یعنی سنگل الکترون په موجود وي د سنگل الکترون دغه ګوښه نشي د دغه وی یو څه کوي جوړای وړي چې هغه په وجه سره د فری ریډیکل چې دیندا څه وی highly reactive ऐसा the free radical چې تیم دي د میثرا جوړېږي څنګه صحیح شو free radical are found by the homolytic fusion of the bond between two atoms homolytic free radical چې د امیثا د homolytic fusion په مدد سره چې جوړېږي یو وی میثرا heterolytic fusion او یو وی homolytic fusion heterolytic fusion کچره میثرا د دوه اتم په میوشه باند موجود وي با یو element چې کی هغه یو باند چې میثرا میکسیمم دوه الکترون اپلای شي صحیح شو فار ایگزامپل د شي میثرا د کلورین دا ایسا د چې د بل کلورین سره کله د اټیټوي په د میثرا چې جوړه د میثرا کلورین مالیکول جوړه یعنی Cl2 جوړه ایس چې د دې په میوشه کې باند جوړ شو دا په د شي میثرا دوه الکترون چې تیندي هغه په موجود دي ا دوه الکترون په مدد سره چې دا دغه جوړ شو دا ایسا کله کله د چې یو هایلی الکترونیګیټیو یعنی په کلورین بل چې تیند هایلی الکترونیګیټیو وي ان د الکترونو حاصله صلاحیت چې د زیر ازیوتی په نسبت کلورین نه بچو کې د وړ الکترون چې د اغازون سره یې سي او فار ایگزامپل بده کلورین باندې پوزټیو چارج راځي دا څه کې دای نشي هو په کلورین د پوزټیو عام د نیگیټیو چارج سي هغه څنګه ته ورسته خبره کوي مشه محبت وکړه لہذا د وړ الکترون چې اوهلي اس پی یو باندې چې ایکوال بریکټ هونو وشکنه ایکوال هدغه ته چې مستر چې یو الکترون د خپل ورته یو تر ورته ځکه چې یو الکترون وړ سره شیر کړل په دغه شی چې د دوه الکترون یې سي به دغه ته دغه هیټرولیټیک فیوژن یعنی چې یو شی یا تقسیم نو شي او هومولیټیک فیوژن هغه ته وی چې هغه سره چې شي هر الکترون هر الیمنٹ ته چې کیمه دو یعنی چې د تیم باند د تیم الیمنٹ په میوټ باند موجود ده هر الیمنٹ ته چې یو الکترون ملاو شي به دغه ته دغه هومولیټیک فیوژن یې لہذا فری ریډیکل چې تیم دا هغه د هومولیټیک فیوژن په مدد سره جوړیږي هومولیټیک فیوژن کله کېږي the homolytic fusion occur in the presence of sunlight at suitable temperature which break the bond کله چې کې فار ایگزامپل دا سه ټمپریچر شي چې هغه دې واسنه بار خبرای بغیر د وجه چې د باند چې تیم دغه بریک شي او یو الکترون چې تیم د دختل لوټ شي او یو الکترون دیوته لوټ شي ایکوال بریک جوړ دغه تاسو homolytic fusion دی او homolytic fusion چې تیم د امیسرا د الټراوایلټ د سان ریز چې میسر الټراوایلټ ریز چې تیم دی هغه کله میسرا په کلورین اټم باندې ولګي د دای څخه جوړای فری ریډیکل جوړای دغه چې د کلورین په میوټ د باند موشي او homolytic fusion وشي یو الکترون وته لوټ او یو الکترون بل ته لوټ لہذا باغ چې میسرا ان پیډ په صورت شوی یعنی سنگل الکترون دا ایسا دغه نمیسرا چې جوړ شي نه نمیسرا فری ریډیکل جوړ شي هغه میسرا تیم فری ریډیکل جوړ شي دوا فری ریډیکل جوړ شي چاته میسري دشه د کلورین ګوښه فری ریډیکل جوړ شو د کلورین ګوښه فری ریډیکل جوړ شو دا فری ریډیکل چې تیم د میسرا هایلی ریاکټیو دا چې کې د کی molecule د تمشه ورسي دا د چې کې هغه سره فری ریډیکل از ا هایلی ریاکټیو سپیشي به هغه سره چې کې د ډایرکټ ریاکشن سره کوي د دې زون هو سټیبل کې واتی molecule سره چې دای ملاوي شي هغه چې کې هغه دای فری ریډیکل ته کنورټ کی فار ایگزامپل دا کلورین چې تیم د میسرا په میثایل باندې ورغی صحیح شو میثایل یو وستا ایسا دا چې فار ایگزامپل دا کلورین چې تیم د سره ملاوي شي د سره چې کله ملاوي شي دا چې جوړ کې د شي میسرا میثایل فری ریډیکل جوړ کی و هغه نه بعد نه د یو هایدروجن چې تیم دا وخلی زون سره و د خپل زون چې اسټیبل کی از HCl شي سټیبل کی از HCl سټیبل کی او ډبل چې تیم سره میثایل فری ریډیکل جوړ کی دا میثایل فری ریډیکل چې تیم دا به بیا بل مالیکول سره ریاکشن کوي فار ایگزامپل دا میثایل چې تیم میثایل فری ریډیکل دا چې د په د کلورین باندې ورغی صحیح شو دای چې کې د میثایل چې تیم د یو کلورینز نه وهلي بدای چې جوړ کې کلورومیثین جوړ شي و هغه سره سره د یو کلورین چې تیم دا از فری ریډیکل چې تیم دی دا بل فری ریډیکل جوړ شي ایس دا فری ریډیکل چې تیم دا چې کوم مالیکول یا مشرستي په واقع چې فری ریډیکل جوړو دا چې فری ریډیکل چې تیم دا پروسس جاری وي ټیم راځي چې پر د بل فری ریډیکل ملاو شو نه فار ایگزامپل دغه چې بل فری ریډیکل چې تیم دا هغه زون ته ملاو شو with شي د فری ریډیکل او فری ریډیکل په خپل منشي ریاکشن وکړي او دا چې یو شی یو سټیبل مالیکول جوړ شي
او چې سره سره د فری ریډیکل مشره جوړي د مو د ریاکشن شوی د مشره جاری صحیح شو لہذا فری ریډیکل چې تیم دا هغه سپیشیز ته یا ایک اټم یا ایک مالیکول ته چې د په ویلنس شیل شي سنگل الکترون چې تیم دا هغه موجود وي چې هغه په وجه سره د تصویر شي د تا فری ریډیکل ویل شي او د فری ریډیکل چې تیم دا مشره په آین نه چې دا هایلی ریډیکل دا کله مشره اټم باندې چارج روشي یا په مالیکول باندې چارج پاتې ټو نیگیټیو چارج سي هغه مشره هایلی ریډیکل وي مشره دونده ګوښه نشي استدای دغه ترنګ کفری ریډیکل وګورئ هغه چې کله جوړ شي یعنی د یو اټم یا یو مالیکول په وین شیر شي ان پیډ الکترون موجود وي دا هغه ځون ته ګوښه نشي استدای هغه چې کوي هغه یا ځون ته جوړای غوړي هغه پروډای چې کوي ریاکشن کوي چې هغه په وجه سره هغه شوی هایلی ریاکټیو لہذا دنه کہانی هو تر متعلق د کیمیکل سپیشل متعلق چې انتهایی اهم ټاپک د ایگزام په لحاظ سره او نیره ټیسټ لحاظ سره څه شو تاسو امید لرم چې په دام د وی پیښې اوسه چې کیمیکل سپیشل تشته و chemical species measure ions will و ion with what type will cation و anion will এখানে বাদ measure molecular ion will আসামি সরা cationic molecular ion و anionic molecular ion এখানে বাদ পাহির মিশ্র will free radical will امید لرم چې په پیښې اوسه او د وجودیه کې څه کوېشن په ذهن کې بغا چې کوي کمنټ مونږه پښتنه کوي والسلام